अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर इनाम आपसे मुखातिब हूँ। पहले मैंने आपको वो जस्टिस साहब का जो चीफ जस्टिस बने उनका सीपीआर का बताया था। आज मैं अपना एक पर्सनल वैसे एक्सपीरियंस जो मुझे ऐसे ज़रा इंटरेस्टिंग लगता है कि हमारे ज़माने अर्ली ज़माने की बात है। मेडिकल अफसर मैं हो गया था वहाँ पे, जो सीजीएच होता था बाल में, रावलपिंडी जनरल हॉस्पिटल हो गया। हमें एडहॉक पे मिलता था, कभी तनख्वाह मिलती थी कभी नहीं मिलती थी। 2-4 महीने 5 महीने के बाद वो इकट्ठा ही कर देते थे। वो भी 6-6 महीने की एक्सटेंशन मिला करती थी। तो घर से मांगने को दिल नहीं करता था कि हमें पैसे दें, तो कोशिश करते थे उसी में गुजारा करें। तो मेरी ड्यूटी सीसीओ में, उसको वार्ड 12 कहते थे उस ज़माने में, तो वहाँ पे ड्यूटी थी और पैसे हमारे पास होते नहीं थे। तो मैंने ना वहाँ पे एक पिंडी में ही डॉक्टर अली रज़ा जान होते थे, इनका अजीज़ नर्सिंग होम था, वो मैंने ज्वाइन कर लिया। उधर और भी लोग थे हमारे, डॉक्टर अरशद होते थे इस पॉलीक्लिनिक के, डॉक्टर मुसद्दक हमारे नेफ्रोलॉजी के हेड, वो भी वहाँ पे जाते थे। तो अली रज़ा जान तो बेचारे फौत हो गए, बहुत अच्छे इंसान थे और बड़ा फादरली फिगर की तरह थे, बिल्कुल बड़ी मोहब्बत से पेशेंट, और पेशेंट भी उनके पास बेशुमार होते थे। तो मैंने 8 to 2 उनके पास ज्वाइन कर लिया। कुछ हज़ार वो मुझे याद नहीं पैसे देते थे, वो हमारा गुजारा हो जाता था। सो रात को मैं ड्यूटी सीसीयू में कर लेता था, सुबह नाश्ता वाश्ता अर्ली 6-7 बजे करके दूसरे डॉक्टर साहब से कहता था कि ज़रा अर्ली आ जाना या टाइम पे आ जाना ताकि मैं निकल जाऊँ। वॉकिंग डिस्टेंस होता था, कन्वेंस वगैरह तो थी नहीं, तो वहाँ पे सीधे अंदर से होके चले जाते थे, 10 मिनट के अंदर पहुँच जाते थे। उन्होंने पंचर भी बाद में लगा दिया, जिसके अंदर आपकी एंट्री और एग्जिट का पंच होता था, वो अपने आप मशीन क्लॉक के साथ उससे पंच कर देती थी। डॉक्टर नाम कितने बजे आए, मुसद्दक कितने बजे गए, वो ऐसे था। और फिर इस ज़माने में मैं अब्दुल हफीज़ अख्तर साहब हमारे इंचार्ज होते थे कार्डियोलॉजिस्ट, वो फैज़ाबाद में क्लिनिक किया करते थे। तो फैज़ाबाद में क्लिनिक करते थे, हमें पता था इसका। तो वो उन्होंने कोई न्यूक्लियर कार्डियोलॉजी का कोई कोर्स था या पता नहीं क्या, को अटेंड करना था। वो 4-5 महीने के लिए ना चले गए, अमेरिका चले गए या किसी बाहर किसी यूरोपियन कंट्री में गए। और पीछे से हमारे डॉक्टर ताहिर सलीम थे, जो हमारे रजिस्ट्रार के तौर पे काम करते थे, बड़े भाइयों की तरह, बड़े शफीक थे। बाद में वो एबटाबाद चले गए, उन्होंने फिर प्रोफेसरशिप को फार्माकोलॉजी में शायद कर ली थी, पोस्ट ग्रेजुएशन वहाँ रहे, बहुत अच्छे थे। तो हफीज़ साहब ने कहा ताहिर सलीम से कि आप मेरा क्लिनिक करें शाम को। तो वो क्लिनिक करना शुरू कर दिया। बदकिस्मती से उनके फादर की डेथ होगी उसी ज़माने में, तो वो फिर ज़ाहिर है क्लिनिक को छोड़ के उनको जाना पड़ा। तो वो जाके बता गए उनको कि मेरे अब्बा की फौत हो गए हैं, तो मैं तो जाऊंगा, मुझे कुछ लग जाएंगे 1-2 हफ्ते। तो घर वालों ने डॉक्टर अब्दुल हफीज़ अख्तर साहब से कहा, उन्होंने कहा डॉक्टर इनाम से कहो कि वो मेरा क्लिनिक करें। मुझे अभी हार्डली कितना होगा, ये अर्ली 80s की या 81 की बात होगी। तो मैं उस माने में बड़ा चक्कर में पड़ गया कि रात को 8 से 8 मैंने वहाँ ड्यूटी उसके लिए पोली क्लिनिक अपना सीजीएच में ड्यूटी करनी, वार्ड 12 में सीसीओ में। उसके बाद सुबह उठ के अली रज़ा नर्सिंग होम चले जाना, और शाम को मुझे हफीज़ साहब के क्लिनिक फैज़ाबाद में जाना पड़ता था। वो कोई 5-6 बजे था, 2-3 घंटे की ड्यूटी होती थी। कोई जो मरीज़ आते थे, कोई दिखाता था, कोई ये देख के कि डॉक्टर हफीज़ साहब मौजूद नहीं है। कोई एक लड़के तो हम नहीं थे, मतलब हो गए थे, कोई 30-32 साल के तो होंगे ही। तो वो चले आते थे, देख के कुछ दिखा भी लेते थे। तो मुझे तो ये भी ख्याल रहता था कि वहाँ पेशेंट आते थे गाड़ियों वाले, और मेरे पास तो मोटरसाइकिल भी नहीं था। तो मैं वहाँ से सीजीएच के सामने ही रहता था, वहाँ से मैं वैगन लेता था और फैज़ाबाद जाके उतरता था उस स्टॉप पे। कभी कभी मरीज़ भी बैठे होते थे, जो अंदर जाके उनको बड़ा शौक लगता था ये डॉक्टर हमारे साथ बैठ के आया। तो बहरहाल क्या कर सकता था, ये बड़ा मुश्किल ज़माना था। को 3-4 माह ऐसे हुआ। तो मैं वाकया जो बताने जा रहा हूँ कि एक दिन मैं सीसीयू में ड्यूटी पे था, इवनिंग टाइम था, 8 के बाद का टाइम होगा, कि एक कोई हॉस्पिटल का एम्प्लॉई किसी पेशेंट को अपने लेके आया कि डॉक्टर साहब ये हमारे अजीज़ हैं, इनको आप चेक करें। तो मैंने तो मेडिकल अफसर था, मैंने तो उनको कोई पैसे वैसे थोड़ी प्रैक्टिस तो कर नहीं रहा था। वहीं देखा, उनकी ईसीजी कराई, उनको एग्जामिन किया अच्छी तरह, उनको एडवाइस कर दी कि आपको जिस चीज़ का ख़तरा है, दिल विल की तकलीफ़ नहीं लगती, तो लिहाजा आप ये छोटी मोटी दवाई एक लिख दी, आप ये ले जाएं और ये इस्तेमाल करें। वो शुक्रिया अदा करके चले गए।
اب مسئلہ یہ ہو گیا کہ ڈاکٹر فیض صاحب تو گئے ہوئے تھے، تو علی رضا جان بھی کچھ دیر کے لیے کوئی کسی باہر چلے گئے کسی 2 ہفتے کے لیے. تو مجھے وہ کہہ گیا کہ مارننگ کو تو میں ہی ڈاکٹر ہوتا تھا، میں وارڈ شارڈ کو ان کے دیکھا کرتا تھا. انہوں نے کہا جی آپ جلدی راؤنڈ کر کے تو او پی ڈی میں میری جگہ بیٹھ جایا کریں. تو میں پھر او پی ڈی میں ان کے اس زمانے میں کر رہا تھا. یہ جو پیشنٹ جو ایک دن پہلے رات کو دیکھا تھا، یہ وہاں آ گیا اپنے اٹینڈنٹ کو لے کے اور 2-3 لوگ اس کے ساتھ اندر داخل ہوئے. تو آگے مجھے دیکھ کے ان کو جھٹکا سا لگا، کہتے ڈاکٹر صاحب آپ ادھر ہی، ہمیں تو پتہ لگا تھا کہ یہاں پہ بہت اچھے ڈاکٹر صاحب. میں کہ اس میں شک کی بات نہیں ہے، از ویری گڈ ماشاء اللہ. لیکن اب مصیبت یہ ہے وہ گئے ہیں، میں دیکھ چلیں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، ایک بار ہم دکھا لیتے ہیں. میں کہا یہاں پہ آپ کو آپ تھوڑے بہت جو پیسے لیتے ہیں نامنل سے پیسے ہوتے ہیں تو وہ لگیں گے آپ کے. نہیں جی آپ اچھی طرح ایک بار پھر دیکھ لیں، ہماری تسلی ہو جائے گی. میں نے اس کو دیکھا، ایگزامن کیا، ای سی جی بھی کروائی، اور پھر میں نے کہا کہ میرا کنکلوژن وہی ہے کہ کوئی زیادہ بیماری شماری آپ کو نہیں ہے، تو لہٰذا آپ تسلی رکھیں اور جائیں اور انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا. یہ احتیاط کریں اور یہ ایک آدھ دوائی جو پہلے لکھی تھی وہی لیں. وہ شکریہ ادا کر کے چلے گئے. اب شام کو میں وہاں پہ فیض آباد چلا گیا تو یہ لوگ وہاں بھی آ گئے. ڈاکٹر فیض اختر کا نام بڑا مشہور تھا اس زمانے میں، کارڈیولوجسٹ. کوئی ایک ذوالفقار علی خان تھے، وہ جو ایف آئی سی کے کمانڈنٹ بھی رہے، وہ ہمارے دور سے ریلیٹو بھی ہیں کسی لحاظ سے. تو وہ لیکن وہ اور ڈاکٹر فیض اختر صاحب بھی زیادہ، عبدالفیض اختر صاحب بھی زیادہ مشہور تھے. ان کا کافی کلائنٹیج ہوتی تھی. یہ یہاں پہ آ کے جب اندر داخل ہوا ہے نا، ہمارے پاس ایک ای سی جی ٹیکنیشین نذیر ہوتے تھے، پتہ نہیں کتنے ہیں، کافی دیر سے رابطہ نہیں ہے، اور وہ عام طور پہ 90% ٹائم باہر ہی ای سی جی کر لیتے تھے. ان کو ڈاکٹر صاحب کہا کرتے تھے کہ آپ ای سی کرا کے آؤ، بعد میں کہوں پھر جائیں. تو وہ ای سی جی کرا کے اندر آئے تو مجھے دیکھ کے ان کو ایسا زوردار جھٹکا لگا دیکھ کے، آگے مجھے دیکھ کے میں بھی بڑا حیران ہوا، میں ہنس پڑا. میں نے کہا کیا ہوا، آپ کی تسلی نہیں ہوئی؟ کہتے جی جدھر جاتے ہیں آپ آگے بیٹھے ہوتے ہیں. یہ ہم تو بڑے پریشان ہو گئے ہیں کہ کیا کریں، ہم تو ان کو دکھانے آئے تھے. انہوں نے باہر بتا دیا تھا کہ وہ نہیں ہے، ان کی جگہ ایک دوسرے ڈاکٹر ہیں، اچھے ڈاکٹر ہیں، وہ دیکھیں گے. ظاہر ہے اچھے تو انہوں نے کہنا ہی تھا، کیونکہ انہوں نے ان کی کلائنٹیں تھی جو اندر ہمارے اٹینڈنٹ بیٹھے تھے. بس وہ آگے نہ آگے آئیں نہ پیچھے جائیں. میں کہا آپ دیکھ لو، آپ نے ای سی جی بھی کرائی، آپ کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے، مجھے دکھا دو. میں نے دیکھی، میں نے کہا پھر یہ وہی ہے، 3 ای سی جی آپ کی 24 گھنٹے کے اندر اندر ہو گئی ہیں، اور میری رائے آپ کے بارے میں نے اچھی طرح دونوں جگہ دیکھا ہے. اب آپ چاہتے ہو تو آپ یہاں پہ ایگزامن میں کر لیتا ہوں، لیٹ جاؤ، میں آپ کو دیکھتا ہوں، باتیں ساری آپ سے ہوئی ہیں. لیکن یہ ہے کہ وہ بس ایسے تھا، پلس مائنس سوچنے میں تھے. تو میں کہا میرا مشورہ یہ ہے کہ پیسے، اب یہاں پہ پیسے اس سے بھی زیادہ لگیں گے. یہاں پہ اسپیشلسٹ کی فیس ہے، وہاں پہ علی رضا جان صاحب کے پاس تو تھوڑے پیسے تھے، اس میں اس سے زیادہ ہے. کہتے نہیں جی اب ہم تنگ آ گئے، ہم تو جہاں جاتے ہیں آگے آپ ہی ہمیں ملتے ہیں، تو پلیز بس آپ اگر مائنڈ نہ کریں. تو میں کہا میں تو پہلے ہی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ جائیں. تو وہ جو ہے نا سلام کر کے چلے گئے. تو یہ ایسا واقعہ ہے، کبھی ریئرلی ہوتا ہے نا. میں نے ابھی اتنے سال 44-45 سال ہمیں ڈاکٹر بنے ہوئے، تو یہ واحد واقعہ ہے جس میں ایک پیشنٹ 3 مختلف جگہ پہ، سی جی ایچ میں، عزیز نرسنگ ہوم میں، اور فیض آباد میں عبدالحفیظ اختر صاحب کے کلینک پہ آئے، اور تینوں بار ان کا واسطہ میرے سے پڑا. تو میں نے کہا چلیں آپ کو بتاؤں کہ یہ میں نے جیسے میرا یہ پروگرام ہے، اس کا تھا کہ ڈاکٹرز لائف، یہ بھی اسے پارٹ آف لائف ڈاکٹر کی ہوتی ہے. آپ لوگوں کے ساتھ بھی، ہمارے ڈاکٹر بھائیوں کے ساتھ بھی ایسے واقعات بے شمار ہوتے ہیں. تو میں نے کہا میں بھی آپ کے یہ بھی گزارش کر دوں کہ یہ بھی ایسے بھی کبھی کبھی ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اور میرا آپ سے اپیل یہ ہے کہ آپ جو پرانی ویڈیوز ہوتی ہیں اس کو بھی دوبارہ دیکھا کریں. آپ نے نہیں دیکھی تو اس کو دیکھیں. اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ عام لوگوں کے لیے، ایون میڈیکل پروفیشنلز کے لیے بھی بہت ضروری ہے. تو جاری رکھیے گا. مجھے سبسکرائب کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے، تو وہ آپ اس کو کریں نہ کریں آپ کی مرضی ہے، لیکن دیکھا ضرور کریں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم.